बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आखिरकार जो एक बड़ी मुलाकात हुई, हमने गुज़श्ता दिनों उसका ज़िक्र किया, 4 बड़ों की, 2 बड़ों से। उसके बाद एक बयानिया खुल के आज सामने आ गया कि लाइन क्या होगी। एक तो उस पर बात करेंगे और दूसरी हम बात करेंगे कि इलेक्शन कमीशन सेनेट के सामने खड़ा हो गया और तय कर दिया गया कि इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को ही होंगे और सेनेट की करारदादें जितनी मर्जी जमा हो जाएं, उनकी कोई अहमियत नहीं है। सबसे पहले वो दोस्त जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो न्यूज़ टू यू को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। आपके कमेंट्स आते रहते हैं, आपकी राय का हम एहतराम करते हैं। मरियम नवाज़ ने आज बड़ा ज़बरदस्त आगाज़ कर दिया। ओकाड़ा से जलसा आम से ख़िताब किया। अच्छा जलसा था जिस पर बाकायदा तौर पर मुबारकबाद के मुस्तहक हैं राव अजमल, रियाजुल हक जज, मोइन वट्टू और दीगर मुस्लिम लीग के जो वहाँ पे उम्मीदवारान हैं। तो अच्छा क्राउड था। धुंध और सर्दी के बावजूद नून लीग जो है अपना पहला इंतखाबी शो करने में कामयाब रही है। जिस तरह मैंने बात की कि गुज़श्ता दिनों होने वाली बड़ी मुलाकात के बाद बयानिया सेट कर लिया गया और वो बयानिया है अडयाला जेल में कैदी नंबर 804। वो 804 उसको पहले का नंबर मिला हुआ है, अब तो उसका जो अडयाला में नंबर है वो कुछ और है। वैसे 943 भी बाज़ लोग कहते हैं, कई 903 कहते हैं। बहरहाल उसमें हम नहीं पढ़ते। वो एक चूँकि मशहूर हो गया नकदा कोका से 804, तो हम भी वही नाम लेते हैं। तो वो टारगेट हैं। नवाज शरीफ ख़िताब करेंगे, शहबाज करेंगे, और जो हमजा शहबाज और मरियम नवाज़ ख़िताब करेंगी तो वाज़े तौर पर आपको नज़र आएगा कि उनकी गुफ्तगू, उनकी तकारीर, उनका खिताब, उनका जो बयानिया वो इनके ख़िलाफ़ होगा, इमरान खान कंपनी के। अब तो वो बेचारे वैसे ही नहीं रहे, तहरीक इंसाफ के बानी बन गए हैं। तहरीक इंसाफ बतौर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही। और दूसरी बात जो आपको बताने की है कि अब उनको कौमी असम्बली में अक़लीती नशिस्तें भी नहीं मिलेंगी, सूबाई असम्बलियों में भी नहीं मिलेंगी, ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें भी नहीं मिलेंगी, और आइंदा जो सेनेट के इंतखाबात होंगे उनमें भी इनके लोग आज़ाद हैसियत में हिस्सा लेंगे बतौर PTI। उस वक्त तक ये नहीं अब हिस्सा ले सकते जब तक इंट्रा पार्टी इलेक्शन कमीशन की शराइत के मुताबिक नहीं हो जाते और उनके क़वायद व ज़वाबित के मुताबिक नहीं हो जाते। तो उस मुलाकात का जो कि 2-3 दिन पहले हुई, हमने ब्रेक की वो स्टोरी इसी चैनल पे और आप लोगों ने पजीराई बख्शी। तो एक तो मरियम नवाज़ ने कहा कि इस वक्त हमें किसी अंपायर की ज़रूरत नहीं है। गोया कि वो अंपायर से मिलकर गए, लेकिन फिर उन्होंने इजहार है जलसा तो जलसा होता है। उन्होंने कहा जी हमें किसी की अंपायर की ज़रूरत नहीं है, ना नवाज शरीफ को, ना हमें, हमारे अंपायर अवाम हैं। दूसरी बात उन्होंने कही कि इमरान खान के लिए ना अब कोई सहूलतकार है ना सहूलतकारी है। इसका मतलब है कि उनको जो डंडा देने का प्रोग्राम है वो फाइनल है और उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। उनको जो है वो सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। अब तीसरी बात जो है वो बड़ी क्लियर कट है। वो सूरत हाल इस तरह की है कि जनाब मामलाते ज़िंदगी जिस तरफ जा रहे हैं, मैं आम आदमी की बात कर रहा हूँ, तो नून लीग को वो चूरन बेचना होगा। वो आज मरियम नवाज़ ने बेचा। इस पहले जलसे में खाद सस्ती करेंगे, खाने पीने की अशिया सस्ती करेंगे, बिजली के सस्ता करने की बात कर दी, तेल के सस्ता करने की बात कर दी, महंगाई को कंट्रोल करने की बात कर दी। ठीक है जी। और बिलावल को उन्होंने टच नहीं किया, मरियम नवाज़ ने बिलावल को टच नहीं किया। ये बड़ी बात है। हालांकि बिलावल इनको, वो एक पंजाबी में मुहावरा है ना, पें के मारना, भगो कर मारना, यानी कि अगर किसी की पिटाई हो रही है ना छितरों से तो वो कहते हैं पें के मार, इनके गीला करके मारो ताकि ज़्यादा
چوٹ لگے. تو بلاول ان کو پہ کے مار رہے ہیں، لیکن مریم نواز نے ان کا نام نہیں لیا. انہوں نے تو صرف ٹارگٹ رکھا بلے کو، بلے والے کو، بلکہ بلہ تو اب رہا نہیں، ان کو انہوں نے ٹارگٹ رکھا. تو یہ ایک اچھا آغاز تھا جلسے کا. اب دوسری طرف آ جائیں، الیکشن کمیشن نے آج باقاعدہ طور پر سینٹ سیکریٹریٹ اور سینٹ چیئرمین کو خط لکھ کر یہ کہہ دیا کہ بھائی تمہاری کسی قرارداد کی کوئی قانونی آئینی حیثیت نہیں ہے، ہم اس کو ماننے کے پابند نہیں ہیں، الیکشن ملتوی نہیں ہوں گے، 8 فروری کو ہوں گے، ہر حال میں ہوں گے، صدر مملکت کی رائے کے ساتھ، سپریم کورٹ کے احکامات پر ہم نے یہ الیکشن جو ہے ڈیٹ مقرر کی ہے، اور اس سے نہ آگے نہ پیچھے. صوبائی الیکشن کمشنر جو باقی متعلقہ محکمے ان کو آرڈر کر دیے، ووٹر فہرستیں چھپنا شروع ہو گئیں، انتخابی فہرستیں بن گئیں، امیدوار اب تو 3 ہفتے صرف رہ گئے، تو ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے. حالانکہ سینٹ کے اب بہت سے 2-3 قراردادیں وہاں پہ آ چکی، وہ آزاد سینیٹری جمع کروا رہے ہیں خیبر پختونخوا کے، اور وہ اس کی کہانی پھر کبھی ہم آپ کو بتائیں گے، یا شام کو راجہ صاحب آپ کو بتا دیں گے. تو اس کے پیچھے کون ہے وہ آپ کو بتا دیں گے، کیونکہ یہ ایک منصوبہ تھا، لیکن وہ منصوبہ نہیں پروان چڑھے گا، اور الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کو ہی ہوں گے. کیونکہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم الیکشن 8 فروری کو نہ کروا کر جو ہے وہ توہین عدالت کے مرتکب نہیں ہو سکتے، کیونکہ سپریم کورٹ نے کہا، جناب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا پتھر پہ لکیر ہیں. تو جو ایک ماحول تھا وہ بننا شروع ہو گیا. پہلے تو کہہ رہے تھے نا نون لیگ نکلتی نہیں ہے، نون لیگ آج نکل آئی، بلاول میدان میں ہے، تو باقی جماعتیں بھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ اب اس طرف جائیں گی، کیونکہ انتخابی نشانات مل گئے اور کچھ ناراضگیاں ہوئی ہیں پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم میں. بہرحال یہ جو الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈٹ گیا، اور اس نے 2 ٹوک بلکہ ٹکا سا جواب جو ہے وہ دے دیا ہے سینٹ سیکریٹریٹ کو. وہاں سے اس قسم کی اور بھی قراردادیں کچھ آزاد سینیٹر ابھی مزید جمع کروائیں گے، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ اس کا کوئی قانونی اور آئینی جو ہے وہ دباؤ نہیں ہے الیکشن کمیشن کے وہ ان قراردادوں کو مانے. حالانکہ سینیٹر دلاور نے لکھا، آج بھی ایک خط لکھا ہے کہ مجھے بتایا جائے میری قرارداد کا کیا بنا. اب بھائی 14 بندوں کی موجودگی میں پاس ہونے والی سینیٹرز کی قرارداد کا کیا بننا ہے؟ آپ اس کو جو ہے وہ کیوں ایشو بنا رہے ہیں؟ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ صرف ایک سیاسی اور میڈیا سے کھیلنے کے لیے ساری واردات ہے. جس طرح میں نے کہا کہ جو ملاقات ہوئی اس میں بھی یہ چیز جو تھی وہ بڑی فائنل اینڈ کلیئر ہو گئی کہ انتخابات ہو رہے ہیں، اور اسی وجہ سے پھر نون لیگ نے بڑی کمٹمنٹ حاصل کر کے وہ میدان میں اترے ہیں کہ بھائی الیکشن واقعی ہو رہے ہیں. اور اسی کی وجہ سے آج مریم نواز نے باقاعدہ جلسوں کا آغاز جو ہے وہ کر دیا ہے، اور مسلم لیگ نون نے اب اب جو سندھ ہے وہاں سے بھی اپنے امیدواروں کا اعلان کر دیا، خیبر پختونخوا سے بھی کر دیا. تو اب جو ہے وہ لگتا ہے کہ ماحول بن جائے گا، اور 8 فروری تک ایک دوسرے کے خلاف جو سیاستدان اور سیاسی جماعتیں جو پھر ہوتی ہے سیاسی تقریریں وہ کریں گے، الزامات بھی لگائیں گے، تاکہ ووٹر کو اس سخت سردی میں اس کا جو جوش ہے، جذبہ ہے، خون ہے، وہ گرمایا جا سکے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.